तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम हिस्केल की किताब का मुताला कर रहे हैं जो अंबे अकबर में से एक की लिखी हुई किताब है। आज हम 13वें बाब पर हैं जिसमें खुदावन की बातें और झूठे नबियों के खिलाफ खुदावन की अदालत है। नाजरीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूँगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया। मुझे बहुत खुशी है कि हम मिलकर खासकर हिस्केल की किताब का मुताला कर रहे हैं। जब भी हम किसी भी किस्त में बाइबल को खोलते हैं तो हमें महसूस होता है कि दुनिया में लोग खुदा के कलाम के लिए भूखे हैं, और खासकर हिस्केल की किताब जो अहद कदीम के अंबिया अकबर में से एक है। ये बड़ा इससे पहले कि हम एजाज़ है। आज के मुताले का आगाज़ करें, कि आप नाजरीन को कोई मशवरा देना चाहेंगे कि जब वो हिस्केल की किताब का मुताला सुन रहे हों तो उन्हें क्या करना चाहिए? मैं उनसे वही कहना चाहूंगा जो बाइबल कहती है, जो पतरस रसूल ने कहा, और हमारे पास नबियों का कलाम है, हमारे पास प्यारी कीमती और नायाब शय है, और हम इस पर पूरी तवज्जो से गौर करें। रूहुल कुद्स यकीनी तौर पर यह जानता था कि जब नबूवती कलाम को नज़रअंदाज किया जाएगा तो क्या होगा, इसलिए वो कहता है कि लोग इस पर गौर करें, और लोग इस कलाम पर तवज्जो करते हैं। ये एक चिराग है जो अंधेरी जगह पर रोशनी बख्शता है। देखें, जब बिजली किसी वजह से कट जाए तो हम किसी बैटरी या फिर एक मोमबत्ती को ढूंढते हैं जिससे रोशनी हो सके, और हमारे पास नबियों का वो कलाम है जो अंधेरी जगह पर रोशनी बख्शता है। सही, बहुत शुक्रिया। हम 13वें बाब पर पहुंच चुके हैं और मैं चाहता हूं कि आप इस बाब का उन्वान बताएं। झूठे नबियों और अंबियाओं के खिलाफ खुदा की अदालत। दरअसल झूठे नबियों की जिम्मेदारी बहुत संजीदा है। क्यों? क्योंकि अगर रियासत उनसे लड़ती है जो जाली डॉलर्स बनाते हैं, तो खुदा के कलाम में जालसाजी करने वालों से लड़ना अहम है। सही। मतलब जो जाली डॉलर्स छापते हैं बड़ी मुसीबत में पड़ते हैं, मुश्किल में फंसते हैं। लेकिन जो कोई खुदा के कलाम में जालसाजी करता है उसके लिए सही। कौन दुआ कर सकता है? ये कहना कितना खतरनाक है कि मेरे पास खुदा का कलाम है और फिर मैं अपनी ही कहूं। ये कितनी खतरनाक बात है। जैसा कि वो बाकी के बाब में बताता है कि वो वीरानों में रहने वाली लोमड़ियों की मानिंद हैं। जी। और जैसा कि पौलुस रसूल ने कहा, फाड़ने वाले भेड़िए जो गल्ले को ना छोड़ेंगे। इस बाब की आयत के मुताबिक इसकी तकसीम के हवाले से हमें बताएं। जी, ये वाज़ेह है। ये पहली आयत हमें झूठे नबियों के बारे में बताती है, और 17वीं आयत से वो झूठे नबियों के मुतालिक वाज़ेह तौर पर बताती है। इसका मतलब ये है कि इस बड़े संजीदा जुर्म में चाहे मर्द या फिर ख़वातीन शामिल हों, वो खुदा के लोगों को तबाह करते हैं। इसी वजह से सच्चे नबी थे, लेकिन अफसोस के वो 100 या फिर 400 झूठे नबियों के मुकाबले में एक था, जैसा कि अखियाब बादशाह के दिनों में हुआ। वो खुदावंद का सच्चा नबी था, यानी कि मिकाया बिन अमला, जिसके खिलाफ झूठे नबियों की एक भीड़ मौजूद थी, जिनका सरदार केनान का बेटा सिद्ध किया था, जो मैं समझता हूँ ठग था। क्योंकि जब मिकाया बिन अमला का बेटा कलाम से बोला तो उसने उसके गाल पर मारा। तो नबी है या बदमाश है या क्या है? अफसोसनाक है। सही।
आपने कहा कि ये बाब झूठे नबियों के मुतल्लिक बताता है, और खुदा के इन झूठे नबियों और नबियाओं के मुतल्लिक कलाम के हवाले से भी अगर हम कहें कि जिस दौर में हम आज जी रहे हैं उसमें कहीं कोई झूठा नबी नहीं है, लेकिन झूठे उस्ताद जरूर हैं। कैसे लोग हैं जो नबूवत का नाटक करते हैं जबकि वो झूठे नबी हैं? सही। चौकन्ना कैसे रहा जाए? मतलब कि हिस्कियल की इस किताब के वाक़यात के वक्त हम मौजूद ना थे, लेकिन हम किस तरह से इन झूठे नबियों से आज मसीही दौर में चौकन्ना रह सकते हैं? देखिए, मैं कहूंगा कि मसीह ने हमें एक निशानी बता दी है कि तुम उनको उनके फलों से पहचान लोगे। और पतरस रसूल अपने दूसरे खत के दूसरे बाब में कहता है, उसी तरह तुम में भी झूठे उस्ताद होंगे जो पोशीदा तौर पर हलाक करने वाली बिदतें निकालेंगे। वो सच्चाई को तोड़ते मरोड़ते हैं और वो रूहों को गुमराह करते हैं, फरेब देते हैं, और फिर उनकी इखलाकियात क्या हैं? वो खराबी के गुलाम हैं। वो तुमसे तो आज़ादी का वादा करते हैं, वो आप खराबी के गुलाम बने हुए हैं, क्योंकि जो शख्स जिससे मलगूब है सही। उसका गुलाम है। सो उसकी जिंदगी पर गौर करें, उसकी दीनदारी, उसके काम के फलों पर गौर करें। क्या वो जानों को मसीह के पास ला रहे हैं? क्या वो उन्हें दुआ करने और पाकीज़गी से जीने की तहरीक दे रहे हैं? या जैसा कि हम यहाँ देखते हैं कि सलामती है जबकि कोई सलामती नहीं, सरफराजी का पैगाम अच्छी सेहत है, पैगाम है। जो बेहतर मुस्तकबिल की बात है कि आने वाला कल गुजरे कल से बेहतर होगा। ठीक है, लेकिन क्या ये खुदा का पैगाम है? और वो लोगों से तौबा की बात ही नहीं करते कि उन्हें तौबा की जी जरूरत हाँ, है। ठीक सही। है। अब मैं चंद आयात पढ़ना चाहूंगा, उसके बाद आपसे सवाल करूंगा। जरूर। और खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि ए आदमजाद, इसराइल के नबी जो नबूवत करते हैं उनके खिलाफ नबूवत कर, और जो अपने दिल से बात बनाकर नबूवत करते हैं उनसे कह, खुदावंद का कलाम सुनो। खुदावंद यूं फरमाता है कि अहमक नबियों पर अफसोस जो अपनी रूह की पैरवी करते हैं और उन्होंने कुछ नहीं देखा। ए इसराइल, तेरे नबी उन लोमड़ियों की मानिंद है जो वीरानों में रहती हैं। तुम रखनों पर नहीं गए और ना ही बनी इसराइल के लिए फसील बनाई, ताकि वो खुदाउन के दिन जंग गाह में खड़े हों। उन्होंने बातिल और झूठा शगुन देखा है जो कहते हैं कि खुदावन फरमाता है, अगरचे खुदावन ने उनको नहीं भेजा, और लोगों को उम्मीद दिलाते हैं कि उनकी बात पूरी हो जाएगी। क्या तुमने बातिल रोया नहीं देखी? क्या तुमने झूठी गैबदानी नहीं की? क्योंकि तुम कहते हो कि खुदावन खुदा ने फरमाया, अगरचे मैंने नहीं फरमाया। इसलिए खुदावन खुदा यूं फरमाता है कि चूंकि तुमने झूठ बोला है और बुतलान देखा, इसलिए खुदावन खुदा फरमाता है कि मैं तुम्हारा मुखालिफ हूं, और मेरा हाथ उन नबियों पर जो बुतलान देखते हैं और झूठी गैबदानी करते हैं चलेगा। ना वो मेरे लोगों के मजमा में शामिल होंगे, ना इसराइल के खानदान के दफ्तर में लिखे जाएंगे, और ना वो इसराइल के मुल्क में दाखिल हों। और तुम जान लोगे कि मैं खुदावंद हूं, इस सबब से कि उन्होंने मेरे लोगों को ये कहकर वर्गलाया है कि सलामती है, हालांकि सलामती नहीं। जब कोई दीवार बनाता है तो वो उस पर कच्ची कहगल करते हैं। आप उन नबियों और उनके पैगाम पर तबसरा करें जो उन्होंने लोगों तक पहुंचाया। वाज़े तौर पर ये नबी बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे इनके मुतालिक लिखा गया है कि अपने दिल से बातें बनाते हैं। मतलब कि उन्हें खुदावंद ने नहीं भेजा, बल्कि वो खुद से आए और यहाँ पर आकर वो मुजरिम ठहरे, और उन्होंने खुद को खुदा का नुमाइंदा समझ लिया कि वो खुदा के कलाम को बयान करने वाले हैं, जबकि उन्होंने खुदा के कलाम की बात ना की और ना ही खुदा को जाना। और यिर्मयाह 23वें बाब में हम ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त अल्फाज सुनते हैं। उनके लिए अच्छे अल्फाज इस्तेमाल नहीं हुए जो अपने बारे में ऐसा कहते हैं। और यिर्मयाह 23वें बाब की 21वीं आयत में वाज़े तौर पर लिखा है, मैंने इन नबियों को नहीं भेजा पर ये दौड़ते फिरे, मैंने इनसे कलाम नहीं किया पर इन्होंने नबूवत की। गोया इससे पेशतर के नबी कलाम करे उसे सुनना चाहिए जी। और जो सबसे बड़ा नबी है वो खुदावंद यीशु मसीह खुद है, जो कहता है वो मुझे हर सुबह जगाता है और मेरा कान लगाता है ताकि मैं शागिर्दों की तरह सुनूं, पर उनको कोई नहीं सुनता। लेकिन अगर वो मेरी मजलिस में शामिल होते तो मेरी बातें मेरे लोगों को सुनाते और उनको उनकी बुरी राह से और उनके बुरे कामों की बुराई से बाज रखते। मेरा काम नबी होते हुए क्या है? मेरा काम यह है कि लोगों को उनकी शरारत की राह से फेर लाऊं। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला बिल्कुल ऐसा ही था। उसने तौबा की मुनादी की और मसीह के शागिर्द भी ऐसे थे। उन्होंने तौबा की मुनादी की और पतरस भी ऐसा था। अमाल 2-3 बाब में उसने तौबा की मुनादी की और ऐसा ही पौलुस रसूल भी था। उसने अमाल 20, 26 और 17 में ऐसा किया।
اور اس نے لوگوں کو بتایا کہ خدا بلا رہا ہے اور خدا توبہ چاہتا ہے۔ اگر میں نے ایسا نہ کہا اور کہا سلامتی ہے، تم سب ٹھیک ہو، جبکہ ایسا نہ ہو، اسی لیے ہوا یوں کہ انہوں نے ان لوگوں سے فائدہ نہ اٹھایا، بلکہ ہم 22ویں آیت میں واضح طور پر یہ دیکھتے ہیں جی۔ کہ انہوں نے ان لوگوں سے فائدہ نہ اٹھایا، بلکہ آگے یرمیہ کے اس باب میں 22ویں اور 23ویں آیت میں لکھا ہے، نہ ان لوگوں سے فائدہ اٹھایا بلکہ الٹا ان لوگوں کو نقصان پہنچایا۔ صحیح۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس تحری عدالت پر تبصرہ کریں کہ خداوند ان جھوٹے نبیوں کو مارے گا۔ 9ویں آیت میں لکھا ہے، اور میرا ہاتھ ان نبیوں پر جو بتلان دیکھتے ہیں اور جھوٹی غیب دانی کرتے ہیں چلے گا، نہ وہ میرے لوگوں کے مجمع میں شامل ہوں گے، نہ اسرائیل کے خاندان کے دفتر میں لکھے جائیں گے۔ اس تحری عدالت کے متعلق بتائیے۔ یقیناً یہ ایک ابدی عدالت ہے یہاں زمین پر، لیکن ابدی عدالت یا سزا ان کی منتظر ہے جب وہ منصف کے سامنے کھڑے ہوں گے اس بڑے سفید تخت کے آگے، جس کے بارے میں مکاشفہ 20 میں لکھا ہے۔ یہاں تو ابدی عدالت ہے اور ان کا نام زندوں کے درمیان درج نہ کیا جائے گا، لیکن اس ابدیت کا کیا جو کبھی نہ ختم ہونے والی ہے۔ پر جنہوں نے جھوٹ بولا اور خداوند خدا کے کلام کو بگاڑا اور لوگوں سے خطا کروائی، ان کا منتظر آخر کیا ہے؟ یقیناً وہی کچھ منتظر ہے جس کا ذکر پطرس رسول نے کیا۔ ہلاکت ان کی منتظر ہے جو پوشیدہ طور پر ہلاک کرنے والی بدعتیں نکالیں گے، اور ان کی منتظر بھی ہلاکت ہے، اس میں دیر نہ ہوگی۔ یقیناً اسے لوگوں کی جماعت سے نکالا گیا ہے، نہ اسرائیل کے خاندان کے دفتر میں لکھے جائیں گے، اور نہ وہ اسرائیل کے ملک میں داخل ہوں گے، جیسے کوڑیوں کو شہر سے نکال دیا جاتا تھا کیونکہ وہ ناپاکی کی حالت میں ہوتے تھے، اور وہ لوٹ کر نہیں آئیں گے کیونکہ خدا ان لوگوں کی اسیری کی حالت کو بدل دے گا، اور نہ وہ اسرائیل کے ملک میں داخل ہوں۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر اپنا مطالعہ جاری رکھیں گے۔ کچی کہگل تعمیر میں نامناسب ہوتی ہے۔ یہ جھوٹی اور جعلی سلامتی کی طرف اشارہ کرتی ہے جو آنے والے طوفان میں قائم نہیں رہ سکتے، جبکہ خداوند نبوکت نظر کی افواج کو اپنے واسطے استعمال کرے گا کہ دیوار گرا ڈالیں اور لوگوں کو ہلاک کریں۔ خدا کا مقصد اسے تباہ کرنا، زمین پر ڈھیر کرنا ہے، تاکہ اسے ننگا کرے اور جس بنیاد پر وہ دیوار قائم ہے وہ بے پردہ ہو کر دکھنے لگے۔ سو وہ جھوٹ کا ایسا پلندہ معلوم ہوتا ہے جسے پائیداری نہیں۔ یہی معاملہ ان کا ہے جو مسیح کے کفارے کے علاوہ کہیں اور پناہ لیتے اور بنیادوں پر اپنی زندگی تعمیر کرتے ہیں۔ 10ویں آیت سے وہ اس دیوار کے متعلق بتاتا ہے جو انہوں نے تعمیر کی اور اس پر کچی کہگل کی، اور بارش اور ہوا نے اس پر چوٹ کی۔ کیا ہم اس مثال کو سمجھ سکتے ہیں؟ صحیح۔ 10ویں آیت جب وہ کہتا ہے کہ اس سبب سے کہ انہوں نے میرے لوگوں کو یہ کہہ کر ورگلایا کہ سلامتی ہے، حالانکہ سلامتی نہیں، وہ ایک دیوار تعمیر کرنے کی بات کرتا ہے اور کچھ تفصیلات بتاتا ہے جو ہم جاننا چاہتے ہیں۔ دیکھیں، دیوار ایک تشبیہ ہے جو تحفظ کو ظاہر کرتی ہے۔ سلامتی یعنی دیوار کا مقصد ان اولوں سے، بارش سے اور سیلاب سے بچانے کا تھا۔ جی۔ اور یسایہ 28ویں باب میں ہم پڑھتے ہیں کہ لیکن افسوس، انہوں نے کہا کہ ہم نے موت سے عہد باندھا اور پاتال سے پیما کر لیا ہے، جب سزا کا سیلاب آئے گا تو ہم تک نہیں پہنچے گا، کیونکہ ہم نے جھوٹ کو اپنی پناہ گاہ بنایا ہے اور درگوئی جی۔ کی آڑ میں چھپ گئے ہیں۔ اسی لیے خداوند فرماتا ہے کہ میں عدالت کو سوت اور سیدا کو ساحل بناؤں گا، اور اس لیے جھوٹ کی پناہ گاہ کو صاف کر دیں گے اور پانی چھپنے والے مکان پر پھینکا جائے گا۔ پھر انہوں نے اپنے آپ کو پانی سے بچانے کے لیے دیوار تعمیر کی، لیکن جب سیلاب آئے گا اور پانی چڑھ جائے گا، کیونکہ دیوار پر کچی کہگل کی گئی ہے اور وہ مناسب نہیں، تو وہ اس کے آگے قائم نہ رہے گی، اور جو دیوار انہوں نے تعمیر صحیح۔ کی وہ گر جائے گی، اور وہ تحفظ کے ایک جھوٹے اور جعلی احساس میں ہیں۔ اور یہاں حزقیل انہیں خبردار کرتا ہے کہ جھوٹے نبیوں کے کلام پر بھروسہ مت کریں جو کہتے ہیں کہ سلامتی ہے، توبہ کے بغیر کوئی سلامتی نہیں۔ اگر تم ایمان نہ لاؤ گے تو قائم نہ رہو گے۔ صحیح۔ وہ ان سے کہہ رہا ہے جھوٹے نبی تم سے سلامتی کا وعدہ تو کرتے ہیں لیکن یہ جھوٹی سلامتی ہے۔ اس طرح جیسے کوئی دیوار بناتا ہے پھر اس پر کچی کہگل کرتا ہے جو پتھروں کو قائم نہیں رکھ سکتی، اور پانی وہ آتا بارش ہے۔ میں قائم نہیں رہتی، ٹھنڈ میں اور سیلاب میں۔ بالکل۔ پھر ہم سمجھتے ہیں جیسے آپ نے 1 تا 7 آیات کی وضاحت کی، بھائی یوسف کے وہ جھوٹے نبیوں کے متعلق بولتا ہے جنہوں نے اپنے دل سے نبوت کی جبکہ خداوند نے انہیں نہیں بھیجا۔
8 تا 10 میں وہ ان کے خلاف خداوند کی عدالت کی بات کرتا ہے، تہری عدالت، اور جو ابتدائی حصے کے پیشتر انہیں ابدی عدالت میں آگ کی جھیل میں ڈالا جائے۔ اور 11 تا 16 میں سلامتی جس کا وعدہ انہوں نے لوگوں سے کیا، گویا وہ دیوار ہے جس پر کچی کہگل کی گئی جو بارش میں قائم نہیں رہتی۔ بھائی یوسف، میں چاہوں گا کہ آپ 17ویں باب کے آخری حصے کے متعلق بتائیں جو قوم کی بیٹیوں کے حوالے سے ہے، جس کی شروعات 17ویں اور 18ویں آیت میں ہوتی ہے۔ اور اے آدمزاد، تو اپنی قوم کی بیٹیوں کی طرف جو اپنے دل سے بات بنا کر نبوت کرتی ہیں متوجہ ہو کر ان کے خلاف نبوت کر، کہہ کہ خدا یوں فرماتا ہے کہ تم پر افسوس، تم سب پر جو کوہنیوں سے نیچے کی گدی سیتی ہو اور ہر ایک قد کے موافق سر کے لیے برقع بناتی ہو کہ جانوروں کو شکار کرو۔ کیا تم میرے لوگوں کی جانوں کا شکار کرو گی اور اپنی جان بچاؤ گی؟ یہاں خاص کر کسے مخاطب کیا گیا ہے؟ میں کہوں گا نبیوں کو۔ خداوند کے پاس ہر دور میں نہ صرف پرہیزگار نبی بلکہ پرہیزگار نبیائیں بھی موجود تھیں، اور مجھے یاد ہے کہ جب قوم کی تاریخ کی شروعات ہوئی، مریم کا ذکر ہے، موسیٰ کی بہن، وہ ایک نبیہ تھی، اور میں کہوں گا کہ نئے عہد نامے میں حنا بھی نبیہ تھی۔ سو پرہیزگار نبیائیں ہیں جنہوں نے خدا کے کلام کو بیان کیا، اور دبورا۔ لیکن یہاں جھوٹی نبیائیں ہیں، بالکل اسی طرح جیسے جھوٹے نبی ہیں، جھوٹی نبیائیں بھی ہیں۔ اور دراصل عورت پر ایک ذمہ داری ہے۔ بنگل جو کلیسیا کی تاریخ کے رہنماؤں میں سے ہے، ایک خوبصورت بات کہتا ہے کہ ایک عورت کو دھوکہ دینا بہت آسان ہوتا ہے، اور ہمیں یاد ہے کہ تاریخ کی شروعات میں اپنی چالاکی اور مکاری سے شیطان نے یہ دریافت کیا کہ عورت کو فریب میں الجھا لینا کتنا آسان ہے۔ صحیح۔ نئے عہد نامے میں کہا گیا، اور آدم نے فریب نہیں کھایا بلکہ عورت پہلا تموتھیوس فریب کھا دوسرا کر باب۔ گناہ میں گر پڑی۔ سو ایک عورت کو فریب دینا آسان ہے، پر میں کہوں گا کہ وہ بہکانے میں زیادہ ماہر ہے۔ صحیح۔ سو میں کہوں گا کہ جب ایک عورت کسی کو بہکانا ہتھ کنڈے۔ چاہے تو اس کے پاس مرد سے زیادہ ہتھ کنڈے موجود ہوتے ہیں۔ اور مکاشفہ کے دوسرے باب میں لکھا ہے، ایزابیل جو اپنے آپ کو نبیہ کہتی ہے اور میرے بندوں کو حرام کاری کرنے اور بتوں کی قربانیاں کھانے کی تعلیم دے کر گمراہ کرتی ہے۔ سو پرہیزگار نبیائیں ہیں جن میں سے ہم نے چند کے نام لیے، لیکن بدکار نبیائیں بھی ہیں۔ حزقیل نبی یہاں پر ان کا ذکر کرتا ہے شریر نبیوں کی طرح۔ شیطان نے نبیاؤں کو بھی استعمال کیا، پر افسوس کہ ہر دور میں ہر جگہ پر پرہیزگار دیندار موجود ہوتے ہیں جو خدا اور اس کے کلام کی عزت تو کرتے ہیں، اور ساتھ ہی دوسرے کردار بھی ہوتے ہیں جو خدا کے کلام کی بے عزتی کرتے ہیں اور اس کی پرواہ نہیں کرتے۔ جھوٹے نبیوں کے متعلق کہا گیا کہ ان کے گناہوں اور گندے کاموں میں لوگوں سے جھوٹی سلامتی کا وعدہ بھی شامل ہے، اور وہ سلامتی نہیں ہے۔ لیکن جہاں تک نبیوں کی بات ہے، وہ ان کے ایک کام کا ذکر کرتا ہے، جن گدیوں سے تم جانوں کو پرندوں کی مانند شکار کرتی ہو۔ گدیوں سے کیا مراد ہے؟ دراصل میں کہوں گا کہ وہ اس قسم کے کام کرتی تھیں جیسا کہ بناؤ سنگھار کر کے گناہ کے لیے راہ کو تیار کرنا ہو۔ کیا اس کا بتوں کی پرستش سے بھی کچھ لینا دینا ہے؟ اور شاید کچھ لوگ اس طرح بھی سوچتے ہوں گے کہ ان باتوں میں سچ میں بت پرستی واضح طور پر گونجتی ہے، لیکن اگر اس میں بت پرستی کی گونج یا اس میں صرف جانوں کے شکار کرنے کے لیے بناؤ سنگھار کیا گیا ہے تو بھی مقصد واضح ہے کہ وہ جانوں کا شکار کرتے ہیں۔ اور میں کہوں گا کہ آپ نے غور کیا ہوگا کہ 2 صدیوں میں بہت سی ایسی بدعتیں ظاہر ہو چکی ہیں، جی۔ اور یہی نہیں بلکہ ان میں سے بہت سی بدعتوں کی رہنما دراصل نبیاں ہیں۔ صحیح۔ ہمیں ایلن وائٹ بھی یاد ہے جو کہ 7th ڈے ایڈوینٹسٹ نبیہ تھی، اور میں کہوں گا کہ ان عورتوں میں بہت سی عورتیں ہیں جو کہ لوگوں کو بدعتوں میں الجھاتی ہیں، جنہیں پولس رسول دراصل ہلاک کرنے والی بدعتیں کہتا ہے۔ ان جھوٹے نبیوں کی باتوں سے جو وعدے کرتے ہیں، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ان کی سلامتی ایک فریب ہے، اور ان جھوٹی نبیاؤں کے کام یہ ہے کہ وہ کوہنیوں سے نیچے کی گدی سیتی ہیں جو آرام اور سلامتی کی بات کرتی ہیں۔ دونوں صورتوں میں چاہے وہ نبی ہوں یا نبیائیں، انہوں نے لوگوں سے اطمینان اور سلامتی کا وعدہ کیا، اور یہ خطرناک ہے۔ بجائے ان سے ٹاٹ اور راکھ اور توبہ کی بابت کہنے کے، ہمیں بتائیں جو آج کے دور کے لوگوں سے براہ راست کی گئی
तौबा और आंसू और टाट और राख और उदासी और एहसास गुनाह की बात के बजाय तसल्ली की बातें और सलामती की बातें। दरअसल सलामती को तब भी अजीज रखा जाएगा। सब लोग सलामती चाहते हैं, कोई हलाकत नहीं चाहता, और ये गलत नहीं कि हम सलामती में काम करते हैं। पतरस 3 या फिर 10वें बाब में कहता है कि जो कलाम उसने बनी इसराइल के पास भेजा जब यीशु मसीह की मार्फत खुशखबरी दी। सलामती की बात करना फैलाना और मतलूब है, क्योंकि सब लोग सलामती ही के तालिब हैं। चूंकि गुनाह दिल और दुनिया में दाखिल हो गया और सलामती जाती रही, लेकिन सलामती के बगैर सलामती कहाँ से आती है? जो सलामती का शहजादा है उसे खुदावंद और मुनज्जी कबूल किए बगैर सलामती कहाँ से आएगी? सलामती उसमें है और सलामती का वादा है, और जब सलामती नहीं तो मैं कहूँगा कि ये बहुत अफसोसनाक बात है। मसलन हम पहले थस्सलुनीकियों के 5वें बाब में ये वाज़े तौर पर पढ़ते हैं कि क्योंकि वो कहते हैं कि सलामती और अमन है, क्योंकि सलामती मतलूब है, क्योंकि सलामती के सब मतलूब हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि जिस वक्त लोग कहते होंगे कि सलामती और अमन है, उस वक्त उन पर इस तरह नागाहान आफत आएगी। और फिर लिखा है कि अगर तुम तौबा ना करोगे तो इसी तरह हलाक होगे। इसीलिए हम सलामती का पैगाम दें, क्योंकि मैं कहूँगा कि लोगों को इसकी ज़रूरत है। वो सलामती जो मसीह यीशु में है, मसीह जिसके मुतालिक लिखा है, और हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई ताकि उसके मार खाने से हम शिफा पाएं, और मसीह मुआ ताकि हम जिएं, और उसने दुख उठाया ताकि हम बरकत पाएं, और उसने तादीब को सहा ताकि हम सलामती पाएं, और बाइबल भी यही कहती है। शुक्रिया भाई यूसुफ। अब हम मेहमानों से उनका सवाल जानेंगे। क्या आज के दौर में भी कहीं नबियाएं मौजूद हैं, और अगर हैं तो उनका क्या किरदार है? जी भाई यूसुफ। यकीनन नबियाएं मौजूद हैं। मसलन हम अमाल 21वें बाब में फिलिप्पी की 4 कवारी बेटियों के मुतालिक पढ़ते हैं जो नबूवत किया करती थीं, और फिर जब हम करंथियों के पहले खत को पढ़ते हैं तो वो बताता है कि जो औरत बेसर ढांक के नबूवत करती है वो अपने सर को बेहुरमत करती है। मतलब कि औरत को सर ढांक कर दुआ या फिर नबूवत करनी चाहिए। अगर इस बात के बारे में वाज़े तौर पर हदायत दी गई हैं तो सोचें कि ये बात कितनी अहम है। लेकिन इसके बाद वो हमें दूसरी हदायत भी देता है, क्योंकि हम एक आयत को पढ़कर अकीदा कायम नहीं करते बल्कि पूरी किताब को पढ़कर करते हैं। और वो हमें पहले करंथियों के 14वें बाब में बताता है कि औरतें कलीसिया के मजमा में खामोश रहें, और मैं इजाज़त नहीं देता कि औरतें सिखाएं या मर्द पर हुक्म चलाएं, बल्कि चुपचाप रहें। और जब हम इस सब को एक साथ रखते हैं तो हमें मालूम होता है कि औरतों के पास नबूवत की खिदमत है। शायद कभी कभार उसको हासिल होती है, लेकिन मैं कहूँगा कि इसका इस्तेमाल कहाँ होता है? इसका इस्तेमाल खुदा की कलीसिया में ना हो, जबकि मर्द और भाई और बहन एक मखसूस जगह पर रफाकत करते हैं। यहाँ तक कि फिलिप्पी की बेटियों को भी, जिनके पास पौलुस ठहरा हुआ था, और जब खुदा ने पौलुस को कोई पैगाम भेजना चाहा, खुदा ने यरूशलेम से अगाबुस नाम के नबी को भेजा, जिसने खुद को पौलुस के कमरबंद से बांधकर कहा कि जिस शख्स का ये कमरबंद है उसको यहूदी यरूशलेम में इसी तरह बांधेंगे। लेकिन पेशेंगोई से क्या मुराद है? क्या ये कि आने वाली बातों की खबर देना? देखें भाई, मैं कहूँगा कि नबूवत इससे कुछ बढ़कर है, क्योंकि वो पहले करंथियों के 14वें बाब में कहता है, लेकिन जो नबूवत करता है वो आदमियों से तरक्की और नसीहत और तसल्ली की बातें कहता है। जब जानों की तामीर खुदा के कलाम से होती है और रूहों को हौसला और तसल्ली मिलती है, वो नबूवत है। सही। इसका मतलब ना सिर्फ आने वाली बातों की नबूवत करना बल्कि खुदा के कलाम की नबूवत करना। सही। सो हम ये जान पाए औरतों के पास भी नबूवत की खिदमत है, जो खुदा उनके ख्यालात खुदा उनके कलाम की नबूवत करती हैं, जबकि वो कलीसे इज्तिमा में नहीं आती जहां मर्द और ख़वातीन जमा हों। मर्दों और औरतों की इज्तिमाई कलीसिया में रहनुमाई मर्दों को दी गई, उस नेमत के मुताबिक जो कलाम करने वालों को बख्शी गई। ये पहले करंथियों 14 और पहले तीमोथियस के 2 बाब में वाज़े लिखा है। शुक्रिया भाई यूसुफ। अब हम मेहमानों से उनकी राय जानेंगे। आप तैयार हैं? 13वें बाब में झूठे नबियों के मुतल्लिक बातें हैं। हमें बताइए कि उनका गुनाह क्या था, और इस बाब में खुदा उनकी कैसी अदालत उन पर होते हुए हम देखते हैं।
ہم جھوٹے نبیوں کی خطاؤں کو سن کر سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اپنے دل سے نبوتیں کیں. انہوں نے لوگوں سے سلامتی کے جھوٹے وعدے کیے. خداوند کی عدالت ان پر ہوئی، لہٰذا انہیں ملک سے نکال دیا گیا. صحیح، انہیں نکال دیا گیا تاکہ وہ ملک میں دوبارہ نہ آ جی پائیں. بالکل. جی بھائی یوسف، بالکل. یقیناً یہ ابدی عدالت کے علاوہ ابدی ہے. عدالت کے علاوہ خداوند نے ایک اشارے سے بتایا کہ جھوٹے نبی کیا کرتے ہیں، گویا وہ دیوار پر کچی کہگل کرتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہے، ہمیں بتائیں. افسوس کہ جھوٹے نبیوں کا پیغام جھوٹ اور فریب ہے. انہوں نے لوگوں سے سلامتی کا وعدہ کیا، پر وہ سلامتی حقیقی نہیں، جس کی مثال اس دیوار کی سی ہے جس پر کچی کہگل کی گئی، جسے نازک جانا جاتا ہے، جو کہ آنے والے طوفانوں کا مقابلہ نہیں کر سکتی اور قائم نہیں رہتی. صحیح، بالکل ٹھیک ہے. صحیح. اس کے بعد نبیوں کے گناہوں کا ذکر ہے. آپ میں سے کون ہمیں بتائے گا؟ وہ جادو ٹونا کیا کرتی تھی. ہم نے سمجھا کہ ان کا مقصد بناؤ سنگھار کر کے لوگوں کو گناہ کی طرف مائل کرنا تھا، اور دوسری بار ہم نے یہ بھی سمجھا کہ سلامتی کے طور پر بات کرنا، مطلب اگر ہم اسے ایک تشبیہ کے طور پر دیکھیں، انہوں نے سلامتی کا وعدہ کیا جبکہ کوئی سلامتی نہیں. ویسا ہی کام جیسا جھوٹے نبی کرتے تھے، وہ بھی ایسا ہی کام کرتے تھے. مطلب جھوٹے نبی، جھوٹی سلامتی اور جھوٹی جی، نبیائیں، بالکل. جھوٹا آرام. صحیح. جی بھائی یوسف، بالکل. شکریہ. خدا کو آپ سب کا برکت دے. شکریہ. عزیز ناظرین، آج کی قسط میں حزقیل 13ویں باب میں ہم نے دیکھا کہ جھوٹے نبیوں کے خلاف باتیں کی گئیں جو اپنے آپ سے باتیں گھڑ کر بولتے، لیکن وہ خداوند کی طرف سے بھیجے ہوئے نہ تھے. انہوں نے لوگوں سے سلامتی کے جھوٹے وعدے کیے، جیسے کوئی دیوار بناتا ہے اور اس پر کچی کہگل کرتا ہے جو بارش اور آندھی کی تاب نہیں لا سکتی. اس لیے جو کوئی اپنی زندگی کی بنیاد جھوٹی سلامتی پر قائم کرتا ہے وہ کبھی قائم نہ رہے گا. اور اس کے بعد جھوٹی نبیوں کی عدالت کی بات کی گئی جو لوگوں کو فریب دینے کے لیے فال نکالتی اور گویا انہیں جھوٹی تسلیاں دیتی. اگرچہ جھوٹے نبی لوگوں سے سلامتی کے جھوٹے وعدے کرتے اور جھوٹی نبیائیں لوگوں کو جھوٹی تسلیاں دیتی، خداوند کی عدالت اس جھوٹ کے خلاف ہوتی ہیں. اگر ہم سبق حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ کہنا چاہتا ہے کہ انہوں نے لوگوں سے وعدے کیے لیکن انہیں قائم نہ رکھ سکے، لوگوں کو سلامتی نہ ملی، نہ ہی انہیں تسلی مل سکی، بلکہ ان لوگوں پر ان کے گناہ کے بدلے عدالت آن پڑی. آپ کو کسی بھی شخص کا جو آپ سے وعدہ کرتا ہے بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. جو بھی آپ سے سلامتی کا وعدہ کرتا ہے، آپ اس کے وعدے کو قبول مت کیجیے. کسی بھی پلپٹ پر کھڑے ہونے والے کی باتوں کو یوں ہی قبول مت کر لیں، بلکہ کچھ ہے جو حقیقی سلامتی کہلاتا ہے. عزیزو، حقیقی سلامتی صرف مسیح سے ملتی ہے، جو کہ آج کی تعلیم کا موضوع بھی تھا. مسیح کے صلیبی کام میں پناہ لیں، اسے اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کریں. آپ کو سلامتی مل گئی، جھوٹی سلامتی نہیں بلکہ حقیقی سلامتی. اور آپ تسلی پائیں گے، جھوٹی تسلی نہیں بلکہ حقیقی تسلی. اور خداوند کی وہ بات پوری ہوگی، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا. اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خداوند آپ کو برکت دے. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو.